वेलकम बैक नाजरीन, प्रोग्राम आप देख रहे हैं पूरा सच। इस वक्त आपको बताऊंगी तालीम के हवाले से जो मरियम नवाज शरीफ साहिबा काम कर रही हैं वज़ीर आला पंजाब, बाकायदा तौर पे वज़ीर तालीम उनके साथ है वज़ीर तालीम पंजाब राना सिकंदर हयात साहब। उन्होंने पंजाब के तालीमी निज़ाम में बेहतरी लाने के लिए इक़दाम शुरू कर दिए हैं। पंजाब के तालीमी निज़ाम में लाहौर बोर्ड नहायत अहमियत का हामिल है। आपको पता है लाहौर बोर्ड में जो पिछले अरसे करप्शन हो रही थी उसकी कहानी में 2024 में भी आपको जो है वो सुना चुकी हूँ। बहुत से प्रोग्राम्स जो है मैंने उस पर किए और इसके ज़िम्मेदारान जो इम्तहानी मरकज़ समेत बोर्ड से मुतल्लिका तमाम तर लोग थे जो मामलात में शामिल थे, उनकी निशानदही भी हमने अपने प्रोग्राम में जो है वो की थी। अब वज़ीर तालीम पंजाब राना सिकंदर हयात की जो लाने वाली तब्दीलियां हैं वो काम कर चुकी हैं और जिसमें चेयरमैन बोर्ड कमिश्नर लाहौर ज़ैद बिन मकसूद और कंट्रोलर लाहौर बोर्ड जाहिद मियाँ की एंट्री के ने तमाम मंजरनामा जो है वो तब्दील करके रख दिया है। क्या हुआ है, मामला है क्या, आइए जानते हैं इस रिपोर्ट में जो तैयार की है कामरान अली ने। और फिर हमारे रिपोर्टर हमारे साथ यहाँ पर स्टूडियोज़ में मौजूद हैं, हम उनसे बात भी करेंगे। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ की खुसूसी हिदायत पर वज़ीर तालीम पंजाब राना सिकंदर हयात ने पंजाब के तालीमी निज़ाम में बेहतरी के लिए इक़दामात उठाए हैं। पंजाब के तालीमी निज़ाम में लाहौर बोर्ड नहायत अहमियत का हामिल है, जिसका ज़िम्मा इम्तिहानी मराकज़ समेत बोर्ड से मुतल्लिका दीगर मामलात शामिल हैं। वज़ीर तालीम पंजाब राना सिकंदर हयात की लाने वाली तब्दीलियां जो है वो काम कर गई, जिसमें चेयरमैन बोर्ड कमिश्नर लाहौर ज़ैद बिन मकसूद और कंट्रोलर लाहौर बोर्ड जाहिद मियाँ की एंट्री ने तमाम मंजरनामा तब्दील कर दिया। कंट्रोलर लाहौर बोर्ड जाहिद मियाँ ने कार्रवाई करते हुए बूटी माफिया के खिलाफ सख्त एक्शन लिया और इनका मुनज़्ज़म नेटवर्क तोड़ दिया। ज़राए के मुताबिक इम्तिहानी मरकज़ में बूटी माफिया का एक मुनज़्ज़म नेटवर्क काम कर रहा था, जिस पर वज़ीर तालीम पंजाब राना सिकंदर हयात ने खुद मौके पर पहुंचकर इन अनासर के खिलाफ कार्रवाइयाँ भी की और इन्हें हवालात में बंद भी करवाया। कंट्रोलर लाहौर बोर्ड जाहिद मियाँ ने तमाम तर मामलात डिजिटलाइजेशन निज़ाम पर मुंतकिल कर दिए हैं। अब इम्तिहानी मरकज़ में जिन असातिज़ा की ड्यूटी लगेगी इन्हें खुद भी इस बात बारे इल्म नहीं होगा कि ड्यूटी कहाँ लगेगी, जबकि इससे पहले प्राइवेट माफिया भी इम्तिहानी मराकज़ में ड्यूटी के फ़राइज़ अंजाम दे रहा था। जाहिद मियाँ कहते हैं कि हम लाहौर बोर्ड के तमाम मामलात को नहायत बारीक बीनी से देख रहे हैं और बहुत जल्द नई इस्लाहात भी लेकर आ रहे हैं। जी नाजरीन, रिपोर्ट आपने देखी है। कंट्रोलर लाहौर बोर्ड जो है जाहिद मियाँ, उन्होंने तमाम तर मामलात और डिजिटलाइजेशन निज़ाम पर जो है वो मुंतकिल कर दिया है सारा मामला। अब टीचर्स को भी पता नहीं होगा कि उनकी ड्यूटीज़ जो है वो कहाँ लग रही हैं, वरना फिर होता ये था कि अपनी पसंद के जो है मामलात होते थे। इम्तिहानी मराकज़ में जिन असातिज़ा की ड्यूटीज़ लगाई जाती थी वो पहले से ही अपने तमाम तर चीज़ें और बूटी माफिया जो है वहाँ पर एक्टिव हो जाया करती थी, लेकिन अब ये प्राइवेट माफिया से भी जो है इम्तिहानी मराकज़ में ड्यूटी के फ़राइज़ लिए जा रहे थे। अब देखना ये है कि कौन से असातिज़ा जो है इसके लिए चूज़ किए जाएंगे, किसकी ड्यूटी कहाँ लगेगी, ये ऑन दी स्पॉट जो है वो पता लगेगा और कोई किसी को अप्रोच नहीं कर पाएगा। इम्तिहानी मराकज़ में सिर्फ नंबर्स जो हैं कि बेस पर बच्चे इम्तिहान पास कर सकेंगे, अदरवाइज़ जो है ये बूटी माफिया का राज जो है इसको ख़त्म किया जा रहा है। बहरहाल और क्या एस्पेक्ट्स हैं, किन मामलात पर काम किया गया और किस तरह जो है वो वज़ीर तालीम राना सिकंदर हयात ने जो है वो इस मामलात को देखा, ये हम जानते हैं। हमारे रिपोर्टर हमारे साथ मौजूद हैं कामरान अली। जी कामरान, बताइएगा कि ये सूरत हाल क्या है, तफसीलात में चले जाते हैं ज़रा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल पर। बहुत शुक्रिया डॉक्टर नबीहा। हमने देखा है माशरे में जब हमारा किसी सरकारी ऑफिसर से पाला पड़ता है तो अक्सर औकात इस तरह के वाक़यात पेश आते हैं कि पता चलता है ऑफिसर ने आम आवाम के साथ बदतमीज़ी की है। यकीनन जो है वो आम शहरी की मुख्तलिफ हमारे प्रोग्राम में भी कई शिकायत भी लोगों की आई हैं कि अफसरान जो है वो बदतमीज़ी बहुत करते हैं और नारवा सलूक भी हमारे साथ पेश आते हैं आवाम के साथ। तो इस पर जो था वो इसकी जो बुनियादी वजह थी उस पर भी आज बात करेंगे। प्रोग्राम आज बहुत अहम होने वाला है क्योंकि इसमें हम एक ऐसा भी इंकशाफ करने वाले हैं कि ये जो मुनज़्ज़म माफिया है जो कि बोर्ड के मामलात को देखता है तमाम तर, खास तौर पर इम्तिहानी मराकज़ पर करप्शन कैसे होती है। जी बिल्कुल, ये 10 करोड़ रुपए तक का जो सालाना करप्शन है ये कर लेते हैं बड़ी आसानी से। 10 करोड़ रुपए की 10 करोड़ तक की इनका नेटवर्क है और हमारे ज़राए ने हमें बताया कि ये जो अब मुनज़्ज़म माफिया जो टूटा है जिस पर जो है वो कमिश्नर लाहौर ज़ैद बिन मकसूद जो कि चेयरमैन लाहौर बोर्ड भी हैं और उसके साथ साथ कमिश्नर भी हैं। इनको बूटी माफिया भी कहते हैं ना। जी बिल्कुल बूटी माफिया ही इनका नाम है और इस पे तारीख में कभी इतना बड़ा इनिशिएटिव नहीं लिया गया और ये गुत्थी सुलझ गई है अब कि अफसरान बदतमीजी क्यों करते हैं, क्योंकि वो नॉन क्वालिफाइड होते हैं। वो इसी तरह बूटियां मार मार के जो है वो पेपर दिए होते हैं। इसी तरह 2 नंबर वो डिग्रियां लेकर जो है वो दारों में चले जाते हैं। इसी तरह 2 नंबर डिग्रियां लेके वो बड़ी बड़ी सीटों पर बैठ जाते हैं। तो फिर इखलाक तो कहीं उन्होंने सीखा ही नहीं, तालीम तो उन्होंने कहीं हासिल ही नहीं की, तो फिर हम तवक्को कैसे कर सकते हैं कि वो हमारे साथ अच्छे तरीके से पेश आएंगे। उन्होंने फिर बदतमीजी करनी है, उन्होंने फिर आपको इस तरह चक्कर ही लगाने हैं, उन्होंने फिर रिश्वत ही लेनी है, बाकी मामला भी उन्होंने फिर इस तरह ही करने हैं। उसकी वजह यह है कि बुनियादी तौर पर वो तालीम हासिल नहीं कर सके। लेकिन अब जो है वो वज़ीर आला पंजाब
मरियम नवाज शरीफ, जिनके अभी जो मैं समझता हूँ तय ही पैकेज चल रहे हैं, बल्कि उन्होंने तो एक कामों की एक लंबी स्पीड लगा दी है और हर जगह पर जो है वो अब काम होता हुआ भी दिखाई दे रहा है। अच्छा, अब उन्होंने ये किया कि उन्होंने अपने जो टीम थी उनके साथ एक मीटिंग की और उसमें ये कहा कि ये आखिर वजूहात क्या हैं, कहाँ पर ये चीजें फाल कर रही हैं। तो फिर बाकायदा तौर पर एक कमेटी बनी और उसमें कुछ तब्दीलियां लाई गई। जो वजीर तालीम पंजाब राना सिकंदर हयात, जो कि खुद बड़े एनर्जेटिक हैं और यंग हैं बिल्कुल और बड़े मामलात को बड़े करीब से देखते हैं, इन्होंने एक और भी बड़ा अच्छा काम किया। इन्होंने 400 ऐसे हेडमास्टर्स और सीनियर टीचर्स को स्कूलों से निकाला जो बेचारे 5 पढ़े हुए थे और स्कूल के हेडमास्टर लगे हुए थे। अच्छा। ये एक अलग स्टोरी है, ये मैं बाद में आपसे डिस्कस करूंगा, क्योंकि 5 पढ़े हुए और स्कूल के हेडमास्टर लगे हुए थे और वो बाकायदा जब उनको निकालने की बात करते थे तो वो सड़कों पर आके एहतजाज भी करते थे। अच्छा। तो इन्होंने उनको निकाल के और बस बल्कि इन्होंने ये कहा कि आप एक पेपर है हम आपको दे रहे हैं, इसको हल कर दें। तो मुतद्दिद ने तो उसमें पार्टिसिपेट ही नहीं किया क्योंकि उनको पता था कि हम कर ही नहीं सकते। तो जिन्होंने किया वो बेचारे कुछ फेल हो गए और कुछ जो थे वो क्वालिफाइड कर गए, लेकिन 400 के करीब जो हमारे ज़राए बता रहे हैं वो इन्होंने स्कूलों के टीचर्स जो हैं वो निकाले हैं, जो अब जो है वो मेरिट पे नए सिरे से भर्ती किए जाएंगे। अच्छा, जब जिस स्कूल का हेडमास्टर जो है वो 5 पढ़ा हुआ है तो वो तो बेचारा धरना ही दे सकता ना, यहाँ एहतजाज कर सकता, वो बच्चों को पढ़ा तो नहीं सकता, और मैट्रिक तक के स्कूल को उसने देखना, खुद वो 5 पढ़ा हुआ है। तो ये एक नई अलग चीज है, इस पे भी हम डिस्कस करेंगे। तालीम शऊर देती है ना, तालीम आपको जो है वो एक काबिल आदमी बनाती है, एक अच्छा इंसान बनाती है तालीम बेसिकली। शऊर तो बंदे को तालीम, बहुत से तालीम याफ्ता लोग भी हैं जिनको शऊर नहीं है, लेकिन कम से कम तालीम आपको जो है वो तमीज और बदतमीजी में थोड़ा फर्क जो है वो मालूम हो जाता है। मैनर्स बता देती है, कम से कम इंसान को उठने बैठने की तमीज आ जाती है, खाने बोलने की तमीज आ जाती है। किताबों में ऐसे नहीं लिखा हुआ कि आप बड़े पढ़े लिखे लोग गलत बोलने से बेहतर है कि खामोश देखा है। ये भी एक तरबियत का जो है वो फुकदान है हमारे माशरे में। ये भी डिग्रियां लेने से नहीं आती, ये वही वाली बात है जो बूटी माफिया की अभी हम यहाँ पे बात कर रहे हैं, ये वही वाली बात है कि इधर से नकल कर ली, उधर से नकल कर ली, उधर से पेपर ले लिया, शॉर्ट टर्म तलाश करके पेपर में पास हो गए और आगे जाके जो है वो अफसर लग गए। देखिए, ये जराइम की जो वजह है, हम क्यों जराइम होते हैं, ये क्यों करप्शन होती है, ये तमाम तर शॉर्टकट और टारगेट अचीव करने के लिए। कोई मुझे आप एक फर्द वाहिद बता दें सरकारी इदारे में जो ये कहता होगा जनाब मैं तनहाई सब कुछ है मेरे लिए और मैं इसमें ही गुजारा करूंगा, नहीं, ऐसी बात नहीं। जो जिस सीट पे बैठा हुआ ना, चाहे वो कोई सीवर मैन है, चाहे कोई सेंट्री वर्कर है, वो भी ये कहता है यार तनख्वाह तो मेरी जी फिक्स है, मैं उत्तों की कमा लूंगा, मेरा निजाम चल जावे। तो मकसद ये है कि वो भी यही सोचता है कि जनाब मैंने आगे कैसे जाना है और मैंने चाहे उसके लिए उसको करप्शन करनी पड़े। तो फिर जब हमने बुनियादी चीजें पढ़ी नहीं होंगी, जब हमें पता नहीं होगा कि करप्शन हराम है, हमने नहीं करनी, तो फिर हम करेंगे। सही बात। जब हमने पढ़ा होगा कि भाई ये नहीं करना, ये ठीक नहीं है, लेकिन इसके लिए ये होता है कि जब जैसे मैंने आपको बताया कि बूटी माफिया जो है, अच्छा एक और चीज बड़ी हैरानकुन है, और अगर हमारे प्रोग्राम में मैं ज्वाइन कर ले जाहिद मियां साहब, तो वो भी आपके जो है वो बड़े कंट्रोलर लाहौर बोर्ड जिन्होंने बड़ा हम काम किया है और शफात उनके पास बड़े अहम है, वो भी बताएंगे आपको। कुछ मैं भी थोड़ा सा आपको बता दूं, 82% जैसे फोन उठाते हैं तो मेरे पास आ जाएगी। अच्छा, 82% जो थे वो ऐसे बंदे इन्होंने पकड़े कि जो समझ ले कि पेपर आपका है और देने कोई और बैठा हुआ है। अच्छा, 82% ऐसे पकड़े, 82 FIRs हुई हैं। मतलब ये समझ लें आप कि वो पेपर ही नहीं है उनका और वो पेपर हल करने के लिए बैठे हुए हैं वहां पर पैसे दे के। निगरान को भी पता है, देखिए जब आपको रोल नंबर स्लिप मिलती है तो उसके ऊपर आपकी तस्वीर लगी होती है, आप सेंटर में कैसे दाखिल होंगे। अभी हमारे कंट्रोलर लाहौर बोर्ड जाहिद मियां ने हमें ज्वाइन कर लिया है, हमारे साथ ऑन कॉल मौजूद। अस्सलाम वालेकुम जाहिद साहब। जी वालेकुम अस्सलाम सर, बहुत शुक्रिया कि आपने अपने मसरूफ वक्त में से कुछ वक्त मेरे प्रोग्राम को दिया। मुझे बताइएगा कि लाहौर बोर्ड का बड़ा जबरदस्त एक इकदाम सामने आया है, बड़ा आपने बूटी माफिया के खिलाफ जो है वो एक्शन तेज किया है और ये डिजिटलाइज सिस्टम पे इसको तब्दील कर दिया गया है। ये सिस्टम कैसे काम करेगा, ये रिकॉग्नाइजेशंस जो है वो कैसे हुई, इस चीज को तोड़ा कैसे गया और आगे किस लाहे अमल से चला जाएगा, मैं चाहती हूँ कि आप थोड़ा तफसीलन बयान कर दें। जी, सबसे पहले तो कोहे नूर का बहुत शुक्रिया, आपका बेहद शुक्रिया कि आपने इस इंतहाई सेंसिटिव टॉपिक के ऊपर हमें अपना मौकफ जो है वो रखने का मौका दिया। जी, आपके इल्म में होगा कि सीएम साहिबा का बड़ा क्लियर विजन है कि मेल प्रैक्टिसेस, बूटी माफिया के खिलाफ जीरो टॉलरेंस है उनके यहाँ। एग्जैक्टली इसी चीज को मिनिस्टर हायर एजुकेशन जनाब राना सिकंदर हयात, हमारे सेक्रेटरी हायर एजुकेशन जनाब डॉक्टर फर्रुख नवीद और इसके साथ साथ हमारे चेयरमैन जनाब कमिश्नर लाहौर भी हैं। इन सब का मौकफ एक ही है कि मेरिट पे सारा काम हो और जो हकदार है उसको हक के मुताबिक उससे मार्क्स मिले। बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है। अच्छा, जब हमने 2024 के अंदर मुझे ये कंट्रोलर का मनसब दिया गया और मेरे ऊपर मेरी हायर अथॉरिटीज ने ये एक जिम्मेदारी डाली, तो ये एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी थी। उसकी वजह यह है कि लाहौर बोर्ड में अगर आप देखें
تو ایک کنٹرولر کم از کم 5.5 سے 6 لاکھ بچے کا امتحان کرواتا ہے. بالکل صحیح بات ہے، بالکل صحیح بات ہے. اس وقت جو ایگزام ہے وہ 5,70,000 بچے کا ایگزام ہم نے 25 میں لینا ہے. اچھا جب ہم نے 2024 کے اندر سینٹرز کو وزٹ کرنا شروع کیا تو ہمارے نوٹس میں یہ چیز آئی کہ جعلی امیدواران جو ہے ان کا بہت زیادہ ان کی بھرمار ہے. اچھا. اور وہ میں آپ کو بتاؤں کہ 82 کیسز یہ تمام بورڈوں کی ہسٹری کے اندر کبھی ایسا نہیں ہوا کہ ایک سال کے اندر ان 8 ایگزامز میں 82 جعلی امیدوار پکڑے گئے ہیں. بھائی صاحب اس بات کو آپ کنٹینیو رکھیں، لیکن میرا سوال ذرا بیچ میں ایڈ کر لیں. یہ بتا دیں کہ رول نمبر سلپ کے اوپر تو تصویر لگی ہوتی ہے باقاعدہ امیدوار کی، تو وہ اندر سینٹر میں کیسے داخل ہوتے تھے؟ جی میں آپ کو بتاتا ہوں. اس میں گزارش یہ ہے کہ ایک سینٹر کے اندر ہمارا 150 سے 200 امیدوار بیٹھا ہوتا ہے. جی ٹھیک ہے. آپ تصویر بعض اوقات بچوں نے کیا کی ہوتی ہے، چلاکی کرتے ہیں کہ بچہ پڑھ رہا ہے فرسٹ ایئر میں، تصویر لگی ہوئی ہے 9th کی. صحیح کہہ رہے ہیں. 9th میں بچے نے جب تصویر لگائی، نہ اس کے اینک لگی ہوئی ہے، نہ اس کے منہ پہ داڑھی ہے، نہ مونچھ ہے. ٹھیک ہے. جب بچہ یہ تصویر لگاتا ہے اداروں والے بھی اس کو اٹیسٹ کر کے بھیج دیتے ہیں. ہمارے لیے وہ بڑا مسئلہ بن جاتا ہے کہ ہم اس کی اب آئیڈینٹیفیکیشن کیسے کریں. ٹھیک ہے. اس چیز کو سامنے رکھتے ہوئے کامران صاحب ہم نے اس دفعہ ایک تو جناب کے ساتھ بھی شیئر کیا تھا کہ تمام ادارے اپنے بچوں کی موسٹ ریسنٹ فوٹوگراف جو ہے وہ ان کے ایڈمیشن فارم کے اوپر لگائیں گے. بالکل صحیح. کیونکہ ایڈمیشن فارم کے اوپر جو تصویر لگائی جاتی ہے وہی تصویر جو ہے وہ رول نمبر سلپ کے اوپر پیش کی جاتی ہے. جی ایسے ہی. اچھا اب ہوتا یوں ہے کہ جو تصویر لگی ہوئی ہے بچے کے رول نمبر کے اوپر اور جو تصویر لگی ہوئی ہے ایڈمیشن فارم کے اوپر، اب ایڈمیشن فارم پڑا ہے لاہور بورڈ کے اندر. ٹھیک ہے. وہ جو تصویر رول نمبر بچے نے اس کے درمیان کا جو راستہ ہے نا، چونکہ جب بچے سینٹر میں انٹر ہوتے ہیں تو ڈیفینیٹلی ان کی چیکنگ نہیں ہوتی. یہ ہے کہ کے لیے صرف آدھا گھنٹہ پہلے آنے کے لیے کہا جاتا ہے اور اس آدھے گھنٹے میں آپ کو جی ایسے ہی ہے. آواز بریک ہو گئی ہے، آواز بریک ہو گئی سر کی. سر چیک کیجئے گا پلیز. دوبارہ سے کال جو ہے وہ ملائیں گے. ابھی جو ہے وہ کال ڈراپ ہو گئی ہے. کامران صاحب کیا کہہ رہے تھے آپ؟ جی میں یہ بتا رہا تھا کہ دیکھیں 82% جو ہیں وہ ایسے جعلی امیدوار انہوں نے پکڑے ہیں کہ جن کا سرے سے اس کے ساتھ کوئی تعلق ہی نہیں. مطلب انہوں نے وہ اگر پیپر وہ دیتے ہیں تو ریزلٹ اس کا آئے گا جو حقیقی امیدوار ہے. یہ دیکھیں آپ کتنا بڑا گپلا ہے. اور اس کو انہوں نے پکڑ کر 82 FIRs بھی دی ہیں، ان بندوں کو حوالات بھی بند بھی کیا. ان بچوں کو بھی پیسے دیتے ہیں پھر جو وہ وہاں پر آپ ایک پیپر کا ریٹ ہوتا ہے نا 15,000 20,000 روپے ایک پیپر کا ریٹ ہے. آپ وہ 15-20,000 روپے پے کریں اور کسی کوالیفائڈ بچے کو، کسی کوالیفائڈ شخص کو کہیں جناب آپ تو بڑے لائق فائق ہیں تو یہ 15,000 پکڑیں میرا پیپر حل کر دیں. اب وہ پیپر کے اوپر تو ریزلٹ جب آنا ہے تو پھر اس کا ہی آنا نا جس نے 15,000 روپے. اور جو پاس ہوگا سیٹ پہ آ کے وہ بیٹھ جائے گا. بالکل ایسا. اور پھر جب وہ سیٹ پہ بیٹھے گا تو وہ ساری چیزوں کا بیڑا غرق کر دے گا کیونکہ اس نے تو پڑھائی کچھ نہیں ہے. بالکل. اب ایک اور چیز ہے، میں اس میں آپ کو اور بتاتا چلوں. اگر ہماری کال دوبارہ کنیکٹ ہو جاتی ہے تو زاہد صاحب بھی بتائیں گے کہ یہ کرتے یہ تھے کہ تمام جو بورڈ کا عملہ تھا آپس میں ملا ہوا تھا، یہ کرتے تھے کہ جب اگر بیالوجی کا پیپر ہے یا فزکس کا پیپر ہے تو فزکس کے پیپر کے اوپر. اچھا زاہد صاحب نے ہمیں جوائن کر لیا دوبارہ سے. کنٹرولر لاہور بورڈ ہمارے ساتھ آن کال موجود ہیں زاہد میاں. جی زاہد صاحب سوری. جی بڑی مہربانی. تو میں عرض کر رہا تھا کہ جب بچے کا ایڈمیشن فارم تو بورڈ میں پڑا، رول نمبر سلپ بچے کے پاس، اب آدھا گھنٹہ رپورٹنگ کا ہوتا ہے. میں آپ کو یہ بتا رہا تھا کہ لارنس کی مثال لے لیں، وہاں پہ ہمارے 19 سینٹر لگتے ہیں. 19 سینٹر کا مطلب ہے 3 سے 4,000 بچہ ایک جگہ پہ. 4,000 بچے کو آدھے گھنٹے کے اندر چیک کرنا تقریباً ناممکن ہے. اچھا اب بچے اس چیز کا لیوریج لے کے جب سینٹروں میں چلے جاتے ہیں تو اس کے بعد پھر ہم کیا کرتے ہیں کہ ہم نے ایک کٹ لسٹ بھجوائی ہوتی ہے سارے سپرنٹینڈنٹس کو. اس کٹ لسٹ کا مطلب ہے کہ اس کے اوپر کلرڈ فوٹوگراف لگی ہوتی ہے بچے کی اور اس کا سارے کوائف جو ہے نا درج ہوتے ہیں. اب سپرنٹینڈنٹس یہ لاپرواہی کرتے ہیں کہ وہ بچے کا چہرہ اس کلرڈ فوٹو کے ساتھ میچ نہیں کرتے. جب وہ میچ نہیں کرتے تھے تو اس طرح کے جعلی امیدوار جو ہے نا وہ بیٹھنا شروع ہو گئے. اب ہم نے یہ بھی بتائیے گا کہ ہمارے ذرائع نے ہمیں بتایا ہے کہ جب امتحانی مراکز میں اگر کیمسٹری کا یا فزکس کا یا بیالوجی کا پیپر ہے تو وہ فزکس کا ٹیچر بھی تعینات ہوتے تھے. یہ بھی ماضی میں ہوتا رہا ایسا بھی، اور اس پریکٹس کو کیسے اب روکنے جا رہے ہیں آپ؟
سر یہ آپ نے بالکل ٹھیک ہے، ایسے ہی ہوتا تھا، ہم اس کو روکنے جا نہیں رہے، اس کو ہم نے روک دیا ہوا ہے. صحیح ہے. اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اس کو کیسے روکا ہے. جی موسٹلی یہ ہوتا تھا کہ ساری یہ جو امتحانی ڈیوٹیاں لگتی تھیں یہ مینول لگتی تھیں. اچھا. اپنی مرضی سے درخواست آئی اس کو سپرنٹینڈنٹ لگا دیا، درخواست آئی اس کو ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ لگا دیا، درخواست آئی اس کو انویجیلیٹر لگا دیا. اچھا. اب ہم نے کیا کیا ہے کہ آج ہی یہ پوری کی پوری ڈیوٹیاں آج ہی، بلکہ لاہور بورڈ کے اندر یہ ایک چھوٹی سی تقریب بھی ہوئی ہے کہ اس سارا جو انویجیلیشن سٹاف ہے وہ آٹومیٹڈ سسٹم پہ لگا ہے. جی ٹھیک ہے. یعنی جو لسٹیں ہمیں سی ای او سے، ڈائریکٹر کالجز سے، ڈپٹی ڈائریکٹر کالجز سے آئیں، ان لسٹوں کو ایز اٹ از کمپیوٹر میں ڈالا گیا. کمپیوٹر کے بعد اگلے سسٹم میں ڈالا گیا. سسٹم نے 4 یا 5 بندوں کے اگینسٹ آٹومیٹیکلی ایک بندے کو سلیکٹ کیا اور اس کے آرڈر جنریٹ ہو گئے. صحیح صحیح. دوسرے نمبر پہ یہ جو 3,500 کے قریب پرائیویٹ پرسن تھے جو یا تو کلرک تھے یا وہ لیب اٹینڈنٹ تھے، لیکن ملی بھگت کر کے انہوں نے اپنے آپ کو ٹیچر شو کیا ہوا تھا اور بورڈ کے سسٹم میں گھسے ہوئے تھے اور وہ انویجیلیٹر لگتے تھے. اور کامران صاحب بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ فزکس والے دن فزکس کا بندہ کھڑا ہوتا تھا. آپ مجھے بتائیں جب میٹرک کا فزکس کا پیپر ہو رہا ہے اور ایم ایس سی یا بی ایس بچہ جس نے فزکس میں کیا ہوا ہے وہ تو گزرتے 20 نمبر کا آبجیکٹو اس کو کرا دے گا اور باقی ساری چیزیں تو باہر سے تو بوٹی لانے کی ضرورت ہی نہیں تھی. تو یہ وائٹ کالر کرائم جو ہوتا ہے نا، یہ وائٹ کالر بوٹی تھی جو چل رہی تھی. ان 3,500 بندوں کو ہم نے آتے ہی پورے سسٹم سے، ان کی پوری لسٹ میرے پاس موجود ہے، آپ کہیں گے تو میں شیئر بھی کر دوں گا. ان سب کو ہم نے سسٹم سے نکال کے باہر کیا اور پرماننٹلی بلیک لسٹ کر دیا. اس وقت ہماری جو ڈیوٹیز لگی ہے 100% سرکاری وہ نگران ہے، سرکاری ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ ہے اور سرکاری سپرنٹینڈنٹ ہے. اس طرح سے ہم نے اس کو روکا. جی اچھا صاحب تو بتائیے گا کہ ابھی کچھ ایک آپریشن کیا گیا ہے وزیر تعلیم پنجاب رانا سکندر، چونکہ آپ ان کے بہت قریب ہیں اور اچھا انیشیٹو لے رہے ہیں، اور اب میں نے دیکھا تاریخ میں پہلی دفعہ کوئی وزیر خود چلا گیا امتحانی مرکز پر، اور آپ بھی کنٹرولر بورڈ کو بھی ہم نے دیکھا کہ خود موقع پر جا کے آپ لوگوں نے کاروائیاں بھی کی ہیں. یہ بتائیں کچھ ٹیچرز نکالے گئے ہیں جو نان کوالیفائڈ تھے، اس کے بارے میں کیا کہیں گے آپ؟ جی بالکل، ٹیچر کوئی 350 سے 450 کے قریب ایسے اساتذہ تھے جو میل پریکٹسز کے اندر انوالو تھے. یہ میل پریکٹسز کس طرح کی تھی؟ مثال کے طور پہ ان کو سپرنٹینڈنٹ لگایا، انہوں نے بچوں کو چیک نہیں کیا اور ان کے سینٹر سے ہم نے جا کے جعلی امیدوار پکڑ لیا. یا ہم جب وہاں پہ گئے تو ہم نے دیکھا جہاں رول نمبر کی سیریل لگی ہوئی ہے، بچے کو سیریل سے ہٹ کے بٹھایا گیا ہے، وہ نقل کر رہا ہے یا وہ نقل کرا رہا ہے. کسی بچے کو زبردستی دوسرے بچے کے پیچھے ہی آگے بٹھایا گیا کہ جا کے اس کو پیپر کراؤ، یا ایک بچے کا پیپر پکڑ کے دوسرے بچے کو دیا ہوا ہے. تو میں آپ کو عرض کروں یہ وہ ساری چیزیں تھی جب ہم نے نوٹ کی تو ان کی بنیاد پہ نہ صرف ان کو ڈسکوالیفائی کیا، بورڈ کے ریڈ باکس میں ڈالا، بلکہ ان سب کو سسپینڈ کروایا اور ابھی تک ان کے خلاف پیٹا چل رہا ہے. اگلی آپ کی بات یہ تھی کہ منسٹر صاحب جو وہ خود یہ کام کر رہے ہیں اور آپ ان کے بہت قریب ہیں. دیکھیں اگر کامران صاحب ایک بڑی اچھی جرنلسٹک اپروچ کے ساتھ چل رہے ہیں تو وہ اپنی انتظامیہ کے بہت قریب ہوں گے. اگر میڈم صاحبہ جو میرے ساتھ گفتگو فرما رہی ہیں، اگر یہ بہت اچھی کمپیئر یا بہت اچھی جرنلسٹک اپروچ کی مالک ہے تو یہ اپنے مالکوں کے بہت قریب ہوں گی. اور اگر بحیثیت ایک افسر میں اچھا کام کر رہا ہوں اور اپنے سپیریئرز کے عین منشا کے مطابق کر رہا ہوں اور قانون کے مطابق کر رہا ہوں تو ظاہر ہے میں ہوں گا. تو آپ کا ان کے قریب ہونا بنتا بھی ہے بھائی، اگر کوئی قریب ہے تو قریب رہنے دے نا، اور ضروری ہے قریب رہنا تاکہ آپ کو پتہ بھی چلے نا، ان کو بھی پتہ چلے. اچھا ظاہر صاحب یہ بالکل صحیح ہے، کیونکہ ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. کامران صاحب بہت شکریہ. ظاہر صاحب ہمارے پاس سوال بہت ہیں لیکن ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہو گیا، اس لیے ہم اس کو سوال کو بہت شکریہ. جی بہت شکریہ آپ کا. کامران صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ. ناظرین، تعلیمی معیار کو بہتر بنانے کی سب سے پہلی جو ریزن ہے وہ یہ ہونی چاہیے کہ آپ کو شفاف تعلیم دینی پڑے گی. شفاف تعلیم کے لیے جس طرح سی ایم پنجاب مریم نواز شریف صاحبہ بہترین کام کر رہی ہیں، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ نہ صرف تعلیم بلکہ صحت ہو یا پھر جو ہے وہ کوئی ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ ہو یا کوئی بھی ترقیاتی کام ہو، ان میں بڑھ چڑھ کے جن پروجیکٹس کا آغاز پاکستان میں ہو چکا ہے پنجاب میں سمجھتی ہوں کہ یہ اہم چیزیں ہیں اور اللہ کرے کہ یہ پایہ تکمیل تک پہنچے، مکمل ہوں اور ان کا عوام کو فائدہ بھی ہو. اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے گا، کل پھر انشاءاللہ سیم ٹائم سیم چینل آپ سے ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ ہی کے بعد.